बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। डोनाल्ड ट्रंप और पुतिन मुलाकात की मेज़बानी, सऊदी अरब का इजहार मसरत। सऊदी अरब ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के दरमियान टेलीफोनिक राब्ते को बड़ी पेशरफ्त करार दे दिया। रॉयटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी अरब ने अमरीकी और रूसी सदरों की सऊदी अरब में मुलाकात के ख्याल का खैर मकदम किया है। सऊदी वजारत खारजा का कहना है कि वो दोनों रहनुमाओं के दरमियान किसी भी मुमकिन सरबराही इजलास की मेज़बानी के लिए तैयार हैं। उन्होंने कहा, सऊदी अरब के लिए अमरीकी और रूसी सदरों की मेज़बानी बायस मुसरत है। सऊदी मुमलिकत रूस और यूक्रेन के दरमियान पायदार अमन के लिए अपनी कोशिशें जारी रखे हुए है। याद रहे कि सदर डोनाल्ड ट्रंप ने रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से फ़ोन पर बात करने के बाद कहा था कि इनकी रूसी सदर से मुलाकात सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के साथ मुतवक्का है। क्रेमलिन के तर्जुमान दमत्री पेस्कोव ने कहा कि मुमकिन तौर पर सऊदी दारुल हुकूमत रियाद में पुतिन और ट्रंप के दरमियान मुलाकात का बंदोबस्त करने में कई माह लग सकते हैं। दोनों रहनुमाओं ने बुध को बात की और आमने सामने मुलाकात के अपने इरादे का ऐलान किया। वाज़ेह रहे, सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान पहले गैर मुल्की रहनुमा थे जिन्हें डोनाल्ड ट्रंप ने ओहदा संभालने के बाद कॉल की थी। डोनाल्ड ट्रंप ने डेवोस में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में वीडियो लिंक के जरिए अपनी तकरीर के दौरान वली अहद को एक लाजवाब आदमी करार दिया। दूसरी तरफ व्लादिमीर पुतिन, जिन्होंने 2023 में सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात का दौरा किया था, ने गुज़िश्ता सितंबर में कहा था कि वो सर्द जंग के बाद सबसे बड़े अमरीकी रूसी कैदियों के तबादले में मदद करने पर मोहम्मद बिन सलमान के शुक्रगुजार हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान ने गजा मंसूबे पर डोनाल्ड ट्रंप को खबरदार कर दिया। दौरा पाकिस्तान से वापसी पर तैयारे में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए तुर्किया के सदर रजब तय्यिप एर्दोगान ने कहा कि अमेरिका मशरिक़ वस्ता में गलत हिसाब किताब लगा रहा है। डोनाल्ड ट्रंप के पेश किए गए नाकाबिल कबूल मंसूबे को मुस्तरद करता हूँ। उन्होंने कहा, बदकिस्मती से अमेरिका हमारे खित्ते के हवाले से गलत अंदाज़ा लगा रहा है। फ़लस्तीनियों की जबरी नकल मकानी की शदीद मज़म्मत करते हैं। ज़बरदस्ती नकल मकानी को मंजूर करना कतई तौर पर नाकाबिल कबूल है और ये जुल्म होगा। गुज़िश्ता रोज़ इस्लामाबाद में पाक तुर्किया बिजनेस फोरम से खिताब करते हुए तुर्किया के सदर रजब तय्यिप एर्दोगान ने कहा कि इसराइल ने गजा में मुजालिम की इंतहा कर दी है। इसराइली बमबारी से हज़ारों फ़लस्तीनी शहीद हुए। फ़लस्तीन के अवाम से इज़हार यकजहती का इज़हार करते हैं। उन्होंने कहा कि इस कड़े वक्त में फ़लस्तीनी भाइयों को तनहा नहीं छोड़ सकते। खित्ते में अमन व इस्तेहकाम और तरक्की के लिए मिलकर काम करना होगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने वाज़िया कर दिया है कि अगर दुश्मन ने हमारे जोहरी तंसीबात पर हमला किया, इसको दोबारा तामीर करेंगे। खबरसां इदारे AFP की रिपोर्ट के मुताबिक मसूद पज़ेश्कियान ने जनूबी सूबे बुशहर के दौरे के दौरान कहा कि वो धमकियां दे रहे हैं कि हमारी जोहरी तंसीबात पर हमला करेंगे तो आओ और इस पर हमला करो। ये हमारे बच्चों का दिफा है जिसने इसे बनाया है। ईरानी सदर ने कहा कि अगर आप 100 जोहरी तंसीबात को तबाह करेंगे तो हमारे बच्चे मजीद 1000 नए बनाएंगे। वाशिंगटन पोस्ट ने आज अमरीकी इंटेलिजेंस रिपोर्ट का हवाला देते हुए मजमून शाया किया है कि इसराइल आने वाले महीनों में ईरान की जोहरी तंजीबात पर हमला कर सकता है। रिपोर्ट में खबरदार किया गया है कि इसराइल मुमकिन तौर पर 2025 के पहले 6 माह के अंदर ईरान के फोर्दो और नेतन्स जोहरी तंजीबात को निशाना बना सकता है। साबिक अमरीकी ओहदेदारों ने वाशिंगटन पोस्ट को बताया कि पेशगोई गुज़िश्ता साल अक्टूबर में ईरान पर बमबारी के बाद इसराइल की मनसूबाबंदी के तजिए से जुड़ी है। ताहम इसराइली हुकूमत CIA, DIA और नेशनल इंटेलिजेंस के डायरेक्टर के ऑफिस ने इस पर तबसरा करने से इनकार किया है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। यूक्रेन ने अमेरिकी फौजी इमदाद के बगैर रूस से जंग को नामुमकिन करार दे दिया। यूक्रेन के सदर ज़ेलेंस्की ने अमेरिकी फौजी इमदाद के बगैर रूस के साथ जंग को नामुमकिन करार देते हुए अपने मुल्क के मुस्तकबिल के लिए खतरे की घंटी बजा दी। जर्मनी में म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस की साइडलाइन पर प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की का कहना था कि अमेरिकी फौजी इमदाद के बगैर न सिर्फ रूस से जंग नामुमकिन है बल्कि जंग के खात्मे के बाद
امداد کی صورتحال سے نمٹنا بھی انتہائی مشکل ہوگا۔ مشکل حالات میں آپ کے پاس مواقع ہوتے ہیں، لیکن ہمارے پاس ہماری امداد کے بغیر اپنے وجود کو برقرار رکھنے کے بہت ہی کم مواقع ہیں۔ یہ بہت ہی ضروری ہے۔ ولادیمیر زیلنسکی کا کہنا تھا کہ امریکی امداد کے بغیر میں روس سے جنگ کا سوچ بھی نہیں سکتا، اور میں یہ بھی نہیں سمجھتا کہ ہم شراکت دار بھی نہیں ہوں گے۔ انہوں نے اس خدشے کا اظہار بھی کیا کہ اگر امریکہ نے ہماری فوجی امداد نہ رکھی تو یوکرین کو روس کی جانب سے ایک اور خوفناک حملے کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ یوکرینی صدر کا کہنا تھا کہ روس کے صدر ولادیمیر پوٹن جنگ کے خاتمے کے لیے مذاکرات نہیں چاہتے، بلکہ وہ اس لیے سیز فائر کرنا چاہتے ہیں تاکہ انہیں جنگ میں کچھ وقفہ مل جائے، فوجیوں کی تربیت کا موقع مل جائے اور انہیں دوبارہ سے منظم کیا جا سکے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں بھارتی فضائیہ مودی کی کرپٹ پالیسیوں کی نظر۔ وزیر اعظم نریندر مودی کی کرپشن سے جہاں بھارت کے متعدد اہم شعبے متاثر ہوئے، وہاں بھارتی فضائیہ بھی بدنام ہو چکی ہے۔ بھارت کی فضائی طاقت اور ہوائی دفاع کے لیے ہندوستان ایروناٹک لمیٹڈ نہایت اہم اہمیت کا حامل ہے۔ حال ہی میں بھارتی فضائیہ کے چیف ایئر مارشل اے پی سنگھ کے بیان کے بعد ہندوستان ایروناٹکس لمیٹڈ کی عالمی سطح پر جگ ہنسائی ہوئی۔ بھارتی فضائیہ کے چیف ایئر مارشل اے پی سنگھ نے ایرو انڈیا میں HAL کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا۔ بھارتی فضائی کمپنی کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے ایئر چیف مارشل سنگھ کا کہنا تھا کہ وہ اب اس کمپنی پر اعتماد نہیں کرتے۔ MK-1A کی فراہمی میں تاخیر پر ایئر چیف مارشل نے شدید برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ایک بھی طیارہ مقررہ تاریخ تک تیار نہیں ہو سکا کیونکہ اس کی مینوفیکچرنگ حکومت کی جانب سے تاخیر کا شکار ہے۔ بھارتی ایئر چیف مارشل کا مزید کہنا تھا کہ مجھے کسی فرد کی نہیں بلکہ پورے نظام کی ناکامی کا سامنا ہے۔ میرے لیے مسلسل ان ناکامیوں کا سامنا کرنا ناممکن ہو گیا ہے کیونکہ یہ حکومت کے دفاعی منصوبوں پر سوالیہ نشان بن چکا ہے۔ ذرائع کے مطابق بھارتی طیاروں کی مینوفیکچرنگ میں ناقص مواد استعمال کیا جاتا ہے جو بعد میں حادثات کا سبب بنتا ہے۔ مودی سرکار بھارتی فضائیہ کی ضروریات کو پورا کرنے میں بری طرح ناکام ہو چکی ہے، جس سے دفاعی صنعت کو بھاری نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں روس خطرہ ہے، دفاعی اخراجات بڑھانا ہوگے، نیٹو نے خبردار کر دیا۔ نیٹو کے سیکرٹری جنرل مارک روٹے نے روس کو خطرہ قرار دیتے ہوئے دفاعی اخراجات میں اضافے پر زور دے دیا۔ روس نے اپنی دفاعی پیداوار میں اضافہ کر لیا ہے، جس کی وجہ سے نیٹو ممالک کو بھی اس حوالے سے کام کرنا ہوگا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں حماس کا آج 3 اسرائیلی یرغمالیوں کو رہا کرنے کا اعلان۔ اسرائیلی جنگ بندی معاہدے کے تحت 369 فلسطینی قیدی رہا کرے گا۔ مقبوضہ مغربی کنارے میں اسرائیلی آبادکاروں کے حملے میں 16 فلسطینی زخمی ہو گئے۔ میونخ میں ترک وزیر خارجہ کی امریکی ہم منصب سے ملاقات، غزہ صورتحال پر گفتگو کی۔ مصری اور فرانسیسی وزراء خارجہ کی ملاقات، غزہ سے فلسطینیوں کی بے دخلی مسترد کر دی۔ اردنی وزیر خارجہ نے کہا کہ فلسطینیوں کو بے دخل کیے بغیر غزہ کی تعمیر نو مصری پلان کے تحت ہوگی۔ مصری پلان کی حمایت عرب ممالک کریں گے۔ فلسطینی مزاحمتی تنظیم حماس نے کہا کہ امید ہے جنگ بندی کے دوسرے مرحلے پر مذاکرات اسی ہفتے شروع ہوں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایران کے ساتھ جوہری معاہدے کا وقت ختم ہو رہا ہے، رافیل گروسی نے خبردار کر دیا۔ سربراہ اقوام متحدہ نیوکلیئر واچ ڈاگ رافیل گروسی کا کہنا ہے کہ ایران کے ساتھ جوہری معاہدے کا وقت ختم ہو رہا ہے۔ غیر ملکی ذرائع ابلاغ کے مطابق سربراہ اقوام متحدہ نیوکلیئر واچ ڈاگ رافیل گروسی نے اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ ایران کے جوہری پروگرام پر لگام لگانے کے لیے معاہدے کا وقت ختم ہو رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایران یورینیم کی افزودگی کو ہتھیاروں کے درجے تک لے جا رہا ہے۔ نئی امریکی انتظامیہ کے ساتھ مشاورت ابھی تک نہیں ہو سکی۔ دوسری جانب امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی سخت حریف ممالک چین اور روس کے ساتھ ایٹمی ہتھیاروں کی دوڑ ختم کرنے کا عندیہ دے دیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا چین اور روس ہمارے ساتھ ایٹمی ہتھیاروں کی دوڑ میں ہیں، جو اچھا شگون نہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا دفاعی اخراجات پر امریکہ کا 1000 ارب ڈالر خرچ ہو رہا ہے، جو دیگر چیزوں پر ہونا چاہیے۔ ان اخراجات کی کمی کے لیے دونوں ممالک سے بات چیت ہو سکتی ہے۔ امریکی صدر نے مزید کہا روس کو G7 سے نکالنا غلطی تھی، روس کی اس میں دوبارہ شمولیت پر خوشی ہوگی۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔